खुदावन की सलामती, उसका फजल और उसकी बरकत हमेशा आप पर नाज़िल हो। मेरे अजीज़ों, आज मैं जिस मौजू पर बात करने के हूँ वो है मसीही नाम के टाइटल की अहमियत। ये सुनने और देखने और पढ़ने में आपको शायद अजीब सा मौजू लगे, लेकिन इस मौजू के ज़रिए हम बाइबल मुक़द्दस की गहराई को जानेंगे। इस मौजू का ताल्लुक आपको हमेशा की ज़िंदगी की तरफ ले जाएगा या हमेशा की आग में। आज के कलाम को सुनने के बाद फैसला आपने करना है कि आप अपने लिए क्या चुनना चाहते हैं, खुदा की बादशाही या हमेशा की आग। आप इस मौजू को यूं भी कह सकते हैं, मसीही नाम के टाइटल की पहचान, क्योंकि एक मसीही की पहचान मसीह से ही होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर जैसे यस्सु नाम था, लेकिन उसके नाम के साथ टाइटल मसीह था, हम भी अपने नाम के साथ मसीही लगाते हैं। आज हम गौर करेंगे कि कौन सा टाइटल मुझे चाहिए ताकि मैं हमेशा की जिंदगी को हासिल करूं, और इस टाइटल को मैं कैसे हासिल कर सकता हूं। पहले हम दुनियावी जिंदगी के टाइटल को समझते हैं कि इनकी क्या अहमियत है। क्या ये दुनियावी टाइटल जो हमारे नाम के साथ हैं हमें खुदा की बादशाही दे सकते हैं? मिसाल के तौर पर जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, सदर, वजीर आजम, जनरल, कर्नल, मेजर, कैप्टन, पोप, कार्डिनल, बिशप, काहिन, पास्टर्स, प्रोफेसर, रेवरेंड, डीकन, टीचर, चौधरी या और बहुत सारे ऐसे टाइटल हैं जो हमारे नाम के साथ हमारे काम या हमारे प्रोफेशन को बयान करते हैं और जाहिर करते हैं कि हम ये हैं। बहुत सारे ऐसे लोग आपको मिलेंगे जो टाइटल कहलवाना तो पसंद करते हैं, लेकिन अपने टाइटल के मुताबिक काम नहीं करते। ये दुनियावी टाइटल मरने के साथ ही खत्म हो जाते हैं। ये टाइटल आपको खुदा की बादशाही में नहीं ले जा सकते। इसी तरह बहुत सारे लोग अपने नाम के साथ मसीही का टाइटल भी लगाते हैं, या मजहब के बड़े बड़े ठेकेदार अपने टाइटल को लिए फिरते हैं और मगरूरी में रहते हैं। बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठना पसंद करते हैं और अपने आप को दूसरों से मुनफरद देखना पसंद करते हैं। शायद ये अपने ओहदों और टाइटल में ही फंसे रहते हैं, बिल्कुल फकीरों और फरीसियों की तरह, लेकिन ये भूल जाते हैं कि जिसका प्रचार करते हैं उसका नाम यस्सु है। जैसा नाम वैसा काम, जैसा टाइटल वैसी खिदमत। यस्सु का टाइटल मसीह है, यानी मसा किया हुआ। पुराने अहदनामे में बनी इस्राएल कौम अरसा दराज से मसीहा का इंतजार कर रहे थे। यसाया की किताब उसका 61 बाब 1 से 2 का अगर हम मुतालिया करें तो वहां लिखा है, उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं, शिकस्ता दिलों को तसल्ली दो, कैदियों को रहाई दूं, असीरों के लिए आजादी का ऐलान करूं। और यही बात अगर हम लूका की इंजील 4 बाब उसकी 18वीं आयत का मुतालिया करें तो वहां लिखा है, गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया, अंधों को बेनाई, कुचले हुओं को आजादी। ये था यस्सु के नाम के साथ टाइटल, यानी यस्सु मसीह, जो उसने अपने कामों से जाहिर किया। उसने अपने टाइटल के मुताबिक काम किए क्योंकि उसने बाप की मर्जी को पूरा किया। मेरे अजीजों, अपने अपने मजहब के ठेकेदारों को देखो, क्या वो खुदा की बादशाही और उसकी मर्जी के मुताबिक और कलाम के मुताबिक अमल करते हैं? वो बाप की नहीं बल्कि अपनी मर्जी पूरी करते हैं, अपनी ऐशो इशरत की जिंदगी पसंद करते हैं, आराम और आसाइश की जिंदगी पसंद करते हैं। आए देखें बाइबल मुकद्दस हमें इसके बारे में क्या बताती है। मत्ती की अंजील उसका 8 बाब और उसकी 20 आयत में यूं लिखा है, यस्सु ने कहा
کہ लोमड़ियों के लिए भट्ट होते हैं और हवा के परिंदों के लिए घोंसले, मगर इब्ने इंसान के लिए सर धरने की भी जगह नहीं। ये है फर्क यीशु मसीह का और हमारे मजहब के ठेकेदारों का। उसने बाप की मर्जी पर फोकस रखा, चाहे बड़ी से बड़ी कुर्बानी देनी पड़े। सवाल ये पैदा होता है, क्या आज के मजहबी रहनुमा ऐसा करते हैं? मसीहा का इंतजार इसलिए किया जा रहा था कि उन्हें रहाई मिले, खुशखबरी मिले, शिकस्ता दिलों को तसल्ली मिले, मातम की जगह खुशी आए, भूखों को खाना मिले, नंगों को कपड़े मिले, गमगीन को दिलासा मिले, असीरों को आजादी मिले। टाइटल हमारी प्रैक्टिकल जिंदगी को जाहिर करता है। अगर कोई डॉक्टर है तो वो डॉक्टर की खिदमत करता है, अगर कोई इंजीनियर है तो वो इंजीनियर की खिदमत करता है, अगर कोई टीचर है वो टीचर की खिदमत करता है, अगर कोई वकील है तो वकील की खिदमत करता है। यानी इन सारे टाइटल्स से ये जाहिर होता है, उनके काम और उनके शोबे और उनकी खिदमत से नजर आता है कि वो क्या कर रहे हैं। और अगर कोई मसीही है तो वो मसीह जैसा काम करे, मसीह जैसा चाल चलन रखे, उसकी जैसी मोहब्बत रखे, उसी की तरह का और उस जैसा बर्ताव रखे, उस जैसी खिदमत करे, अपने ओहदों को नजरअंदाज करके यीशु मसीह के मजाज को अपनाएं। जैसे फिलिपियों उसके 2:5 में पालूस रसूल फरमाता है, वैसा ही मजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी है। अगर मसीह ऐसे ना करता तो उसे मसीहा कौन कहता? जैसे मत्ती की अंजील में भी यूं लिखा है, क्योंकि जब यूहन्ना कैद में था तो उसने अपने शागिर्द जो है वो यीशु के पास भेजे, तो यीशु उनको ये जवाब देता है कि जो कुछ तुम देखते हो सुनते हो वो जाके यूहन्ना से बयान करो। तो हम इस हवाले में मत्ती की अंजील 11वें बाब 2-6 में पढ़ेंगे कि यहाँ क्या लिखा है। और यूहन्ना ने कैद खाना में मसीह के कामों का हाल सुनकर अपने शागिर्दों की मार्फत उससे पछवा भेजा कि आने वाला तू ही है या हम दूसरे की राह देखें। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि जो कुछ तुम सुनते और देखते हो जाकर यूहन्ना से बयान कर दो कि अंधे देखते और लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी पाक और साफ किए जाते हैं और बहरे सुनते हैं और मुर्दे जिंदा किए जाते हैं और गरीबों को खुशखबरी सुनाई जाती है और मुबारक वो है जो मेरे सबब से ठोकर ना खाए। इस हवाले में वो अपने कामों से जाहिर कर रहा है और कहता है कि जो कुछ तुम सुनते और देखते हो जाकर बयान करो। यानी उसने साबित किया कि वो मसीहा है, इसीलिए बाप ने उसे अपनी दाहिनी तरफ बैठाया। मेरे अजीजों, हम इस दुनिया के टाइटल की फिक्रों में रहते हैं, लेकिन ये दुनियावी टाइटल इंसान के मरने के साथ ही खत्म हो जाते हैं और ये आपको खुदा की बादशाही में नहीं ले जा सकते। हाँ, शायद दोज़ख में ले जा सकते हैं, वो भी अगर अपनी खिदमत हमने ठीक नहीं की तो। कभी आपने सोचा है कि खुदा ने भी आपके लिए एक टाइटल रखा है, बल्कि 2 टाइटल जो खुदा आपको देना चाहता है। पहला टाइटल आपको खुदा की बादशाही में ले जाएगा और दूसरा टाइटल आपको हमेशा की जलती आग में ले जाएगा। क्या हम कभी इन टाइटल्स के बारे में फिक्रमंद हैं या नहीं? आज से सोचना शुरू करें। ये मैं आज आपको एक राज बताता हूं। खुदा ने आपको पहले से इम्तहान पास करने के लिए एक पर्चा आउट कर दिया है। अगर आप उसको पढ़कर भी फेल होगे तो आपकी गलती होगी। जो पास होगे वो हमेशा की जिंदगी में चले जाएंगे। तो अभी जरा गौर से सुने। जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हमारी जिंदगी और नाम के साथ एक टाइटल लगता है जिसको हम मसीही कहते हैं, यानी क्रिश्चियन। ये कभी नहीं भूलना कि लफ्ज मसीही मसीह से निकला है। बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि तुम्हारे कामों से लोग जाने कि तुम मेरे शागिर्द हो। अगर एक मसीही बहुत इल्म रखता हो या वो बपतिस्मा भी ले ले और पाक रूह भी ले ले, लेकिन प्रैक्टिकल उसकी जिंदगी में ना हो,
یعنی مسیحی عمل اور کام اس میں نہ ہو تو کیا آپ اسے مسیحی کہہ سکتے ہیں؟ نہیں۔ مسیح کا جیسا نام تھا ویسا کام تھا۔ اسی مسیحی ٹائٹل کو ہم نے سنبھالنا ہے اور ہم نے ظاہر کرنا ہے کہ ہم مسیح کے ہیں، کسی اور کے نہیں بلکہ ہم مسیحی ہیں، اور ہم اپنے کاموں سے ظاہر کر سکتے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں۔ یہ مسیحی ٹائٹل ہمیں اس دنیا میں ملا ہے، لیکن اس کو پایا تکمیل تک پہنچانا ہمارا کام ہے۔ اب میں آپ کو اس کلام کی گہرائی میں لے کر جاتا ہوں۔ جیسا میں نے بتایا کہ خدا نے آپ کے لیے 2 ٹائٹل رکھے ہیں۔ آپ کی مرضی ہے، جو چننا چاہتے ہو چن لیں۔ اگر ہم مقدس متی کی انجیل اس کے 25 باب اور اس کی 31ویں آیت سے 41 کا مطالعہ کریں تو یہاں آپ کو 2 ٹائٹل ملیں گے۔ آپ گھر میں خود اس حوالے کو پڑھ سکتے ہیں اور اس راز کو ہمیشہ اپنی زندگی میں اتار لیں۔ اگر خدا کی بادشاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان ٹائٹلز کی فکر کریں۔ میرے عزیزو، اس حوالے میں 2 ٹائٹل آپ کو ملیں گے۔ پہلا ٹائٹل 34ویں آیت میں آپ کو ملے گا، اور وہاں کیا لکھا ہے؟ اے میرے باپ کے مبارک لوگو، جو بادشاہی تمہارے لیے تیار کی گئی ہے۔ یعنی اس میں پہلا ٹائٹل کیا ہے؟ مبارک لوگو۔ یسوع کیا کہے گا؟ اے میرے باپ کے مبارک لوگو۔ اور میں بتاتا ہوں کہ کون لوگ ہیں جو وہ یہ ٹائٹل حاصل کریں گے۔ دوسرا ٹائٹل ہے 41ویں آیت میں، وہاں لکھا ہے اے ملاؤنو، میرے سامنے سے چلے جاؤ ہمیشہ کی آگ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ یہ ہے دوسرا ٹائٹل۔ پہلا ٹائٹل مبارک کا اور دوسرا ٹائٹل ملاؤنو۔ ملاؤنو کا مطلب ہے ابلیس کے بچوں، اے سام کے بچوں، اے افی کی اولاد، اے شیطانوں۔ یہ ہے اس ٹائٹل کا مطلب۔ ابھی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے کون سا ٹائٹل لینا ہے اور کیسے لینا ہے۔ ابھی دونوں جو دائیں ہوں گے ان سے بھی سیم سوال کیے جائیں گے، جو بائیں ہوں گے ان سے بھی سیم سوال کیے جائیں گے، لیکن دائیں والوں کا جواب فرق ہوگا اور بائیں والوں کا جواب فرق ہوگا۔ اس صورت میں دیکھتے ہیں کہ کن کو کون سا ٹائٹل ملتا ہے۔ ابھی جو دائیں والے ہوں گے وہ سوال ان سے پوچھا جائے گا، میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھلایا، پیاسا تھا تم نے مجھے پہلایا، پردیسی تھا تم نے مجھے اپنے گھر میں اتارا، ننگا تھا تم نے مجھے کپڑے پہنائے، بیمار تھا تم نے میری خبر لی، قید میں تھا تم میرے پاس آئے۔ لیکن وہ آگے سے جواب دیں گے خداوند کو، جو راست باز ہیں، جو خدا کی مرضی کو پورے کرنے والے ہیں۔ وہ کہیں گے اے خداوند، کب ہم نے ایسا کیا، کب تو ہمارے پاس آیا؟ ابھی یسوع کا جواب سنیں اور غور سے سنیں، اگر تم نے میرے ان چھوٹے بھائیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ کیا تو میرے ساتھ کیا۔ کسی ایک کے ساتھ، یعنی مسیح نے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اور مسیحیوں کو بھی چاہیے کہ وہ باپ کی مرضی کو پورا کریں۔ یہ ٹائٹل ان کے لیے ہے جو باپ کی مرضی کو پورا کریں گے، اور جو یسوع کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے ان چھوٹے میں سے کسی ایک کے ساتھ کیا تو میرے ساتھ کیا، وہ ان کو خداوند کہے گا اے میرے باپ کے مبارک لوگو۔ ابھی جو راست باز نہیں ہیں، جو مرضی پوری خدا کی نہیں کرتے بلکہ اپنی مرضی پوری کرتے ہیں، یہی سوال ان سے پوچھا جائے گا، میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانے کو نہیں دیا، پیاسا تھا تم نے مجھے پینے کو نہیں دیا، پردیسی تھا تم نے مجھے اپنے گھر میں نہیں اتارا، ننگا تھا تم نے مجھے کپڑے نہیں دیے، بیمار تھا تم نے میری خبر نہیں کی، قید میں تھا تم میرے پاس نہیں آئے۔ ان کا کیا جواب ہوگا؟ کیونکہ ان کے اندر ایک نقلی پن تھا۔ وہ کہیں گے اے خداوند، تو کب ہمارے پاس آیا ہے؟ خداوند ان کو کیا جواب دے گا؟ اگر تم نے میرے ان چھوٹے بھائیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ نہ کیا تو میرے ساتھ نہ کیا۔ میرے عزیزو، جب ہم کسی غریب یا بیوہ یتیم کا خیال رکھتے ہیں تو ہم خداوند کے لیے کرتے ہیں۔ وہ خداوند یہی چاہتا ہے، یہ خدا کی مرضی ہے، اور جو خدا کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں ان کے لیے یہ ٹائٹل ہے اے میرے باپ کے مبارک لوگو، اور انہی کو وہ بادشاہی ملے گی جو ان کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اور دوسرا ٹائٹل اے ملاؤنو، ان کے لیے ہمیشہ کی آگ، لکھا ہے
کہ میرے سامنے سے چلے جاؤ اور ہمیشہ کی آگ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی اس میں چلے جاؤ اور ہمیشہ جلتے رہو۔ میرے عزیزو، عدالت کے دن یسوع آپ سے یہ نہیں پوچھے گا کہ کتنی دعائیں کی ہیں، کتنی دفعہ چرچ گئے ہو، کتنی دعائیں یقین دی ہے، کتنی دفعہ بائبل مقدس کو ختم کیا یعنی پڑھا ہے، یا کتنے آپ نے روزے رکھے ہیں۔ نہیں، یہ سوال نہیں پوچھا جائے گا۔ یہ پوچھا جائے گا کہ کیا تم نے میرے ان چھوٹوں میں سے کسی ایک کے ساتھ کیا؟ آپ کا جواب ہاں یا نہ ہے۔ اگر ہاں ہے تو پھر مبارک ٹائٹل ہے، اور اگر نہ ہے تو پھر اے ملاؤنو ہے۔ ابھی آپ کے جواب پر، خدا کی مرضی پر، آپ کو بادشاہت مل سکتی ہے یا ہمیشہ کی آگ۔ یہ دو ٹائٹل آپ کو خدا دے گا۔ اس کے لیے ہمیں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے، مبارک یا ملاؤنو۔ عدالت سے پہلے ہی اس نے آپ کو طریقے کا حل بتا دیا ہے۔ ابھی آپ کی مرضی ہے کہ کون سا ٹائٹل چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ہماری وکالت کرتا ہے، وہ ہمیں بچانا چاہتا ہے، اسی لیے بچنے کا طریقہ بھی بتا دیا ہے۔ مبارک یعنی خدا کی بادشاہی، ملاؤنو یعنی ہمیشہ کی آگ۔ اٹس اپ ٹو یو کہ آپ نے کون سا ٹائٹل لینا ہے۔ مشکل امتحان کا پرچہ خدا کے کلام سے ہمیں مل چکا ہے، جس کا حل بالکل صاف لکھا ہے۔ میرے عزیزو، اپنی مسیحی زندگی پر غور کریں، مسیحی زندگی میں رہ کر اس ٹائٹل کی فکر کریں جس نے آپ کو خدا کی بادشاہی میں لے کر جانا ہے۔ غریبوں کا خیال رکھ کر، ان کی مدد کر کے، ان سے محبت کر کے، ان کو خوشی دے کر، ان کو قبول کر کے، ان کو گلے لگا کر، بیواؤں، یتیموں، بے آسرا لوگوں کی خدمت کریں اور خدا کی مرضی کو پورا کریں، نہ کہ اپنی مرضی کو پورا کریں، تاکہ ہم مبارک کا ٹائٹل حاصل کر سکیں۔ خدا ہمیں اپنے کلام کے وسیلہ سے برکت دے تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں۔ آمین۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی خدا کے کلام کی برکت پائیں اور آنے والا ہر نیا ٹاپک اور نئی تعلیم آپ تک پہنچ سکے۔ آمین۔